औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उसूल हदीस के हवाले से आज तक आपने जो भी लेक्चर सुने हैं या जो भी बातें आपने पढ़ी हैं, हो सकता है वो खलत मलत हो गई हों या गोलमोल हो गई हों या बहुत जमा हो गई हों। तो आज के इस लेक्चर में हम पहले जो भी अपनी क्लासेस में सीख आए हैं उस तमाम का खुलासा रखेंगे और आगे हमने और क्या सीखना है और कितनी बातें हैं वो हम इंशाल्लाह जानेंगे। तो सबसे पहले हम मराहिल वार इसको बांटते हैं, जिसमें पहला मरला है हदीस की इब्तिदा और मुनकरीन का एतराज़। ठीक है, जिसमें हमने देखा था कि सबसे पहले हमने ये बात सीखी कि कुछ लोग हदीस का इनकार करते हैं। वो एक हदीस पेश करते हैं जिसमें आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझसे कुछ ना लिखो। अब आप सोचो, अगर वाकई हदीस लिखने की ममानियत थी तो फिर बाद में सहाबा ने अहादीस क्यों लिखी। तो हमने अपने लेक्चर्स की शुरुआत इस हदीस से की थी जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि मुझसे कुछ ना लिखो। उसके बाद फिर यहाँ एक अहम बात हमें मालूम होती है कि ये ममानियत वक्ती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त मना फरमाया जब कुरान नाजिल हो रहा था, ताकि कहीं ऐसा ना हो कि कुरान और हदीस खलत मलत हो जाएं। लेकिन बाद में जब कुरान मुकम्मल हो गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अहादीस लिखवाई। मसलन जैसे हमने मिसाल देखी थी कि सहाबी अब्दुल्ला बिन अम्र बिन अल आस ने सहीफतुस सादिका के नाम से 1000 अहादीस लिखी थी। इसी तरह हज़रत अबू हुरैरा, हज़रत अली के पास भी अपनी अहादीस मौजूद थी। और अब दूसरा मरहला आता है अहादीस की बाकायदा तदवीन, यानी कैसे अहादीस को बाकायदा तौर पर जमा किया गया। उसके बाद हमने देखा कि बाद के ज़माने में जब फितनों का दौर शुरू हुआ तो उलमाए उम्मत ने अहादीस को जमा करना शुरू किया। ये तदवीन 2 मरहलों में हुई। सही है, पहला मरहला जब अहादीस ज़बानी सीना बसीना चलती थीं, कुछ सहाबा ने लिख भी लिया था। और दूसरा दौर जब बाकायदा किताबें लिखी गई, मसलन सही बुखारी, सही मुस्लिम, सुनन तिर्मिज़ी, सुनन अबू दाऊद वगैरह, जो कि सिहाह सित्ता कहलाती हैं। इन तमाम पर हम डिटेल्ड लेक्चर सुन आए हैं, समझ आए हैं। ये बस खुलासा है कि अब तक हमने क्या सीखा है। उसके बाद तीसरा मरहला, जो तीसरी चीज़ हमने सीखी वो ये कि सुन्नत और हदीस में फ़र्क क्या है, जिसमें हमने ये भी सीखा था कि हदीस और सुन्नत एक जैसे नहीं होते, बल्कि सुन्नत का मतलब है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का अमली नमूना, यानी कि आपने क्या कहा, क्या किया, किसी काम पर खामोश रहे और आपकी आदतें कैसी थी। ये तमाम चीज़ें, चारों चीज़ें सुन्नत में आती हैं और हदीस वो ज़रिया है जिससे हमें सुन्नत का पता चलता है। ठीक है, यानी ये तमाम सुन्नतें हमें हदीस की किताबों में मिलेंगी। यानी यूँ समझें जैसे सुन्नत एक खुशबू है और हदीस वो बोतल है जिसमें वो खुशबू बंद है। हदीस को पढ़कर हम सुन्नत को समझते हैं। हदीस की किताबों में सिर्फ सुन्नतें नहीं होती, और भी कुछ चीज़ें होती हैं, लेकिन मेन जो उनमें होते हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमाल, उनकी खामोशी किसी बात पर या उनके औसाफ होते हैं। उसके बाद चौथा मरहला हदीस के 2 अहम हिस्से। उसके साथ साथ फिर हमने सीखा कि हर हदीस के 2 हिस्से होते हैं, जिसमें से पहला हिस्सा है सनद, यानी वो रावियों की जंजीर जिन्होंने हदीस को रिवायत किया, जैसे फलां ने फलां से सुना, उसने फलां से, और वो कहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो इसे हम चेन या सनद कहते हैं। फिर दूसरा हिस्सा है मतन, यानी हदीस के वो अल्फाज जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब होते हैं, उनकी तरफ मंसूब किए जाते हैं, जैसे इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नीयतों पर है। कहा जाता है कि ये अल्फाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं। फिर पांचवा हिस्सा और आखिरी हिस्सा जिस पर हमने बात की थी वो है रावियों की जांच पड़ताल। फिर हमने देखा कि सिर्फ इतना काफी नहीं कि कोई कह दे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बल्कि हमने ये सीखा कि हर रावी को परखा जाता है कि वो सच्चा है या नहीं, उसकी याददाश्त कैसी है, वो झूठ तो नहीं बोलता, वो गुमराह फिरके से तो नहीं। ठीक है, यही फन है इल्मुल जरा व तादील,
جس کے ذریعے راویوں کی سچائی، یادداشت، دیانت کو پرکھا گیا۔ یعنی ہم نے باقاعدہ طور پر اس علم کو، اس فن کو بھی سیکھا کہ کس طرح راویوں کی سچائی، یادداشت اور دیانت کو پرکھا جاتا ہے، اور پھر علم الاسماء والکنیہ سے راویوں کی پہچان اور فرق واضح کیا کہ راوی کی اصل پہچان کیا ہے۔ اگر پہچان ہی گم ہو جائے تو ان سے حدیث کیسے لے سکتے ہیں؟ یا کوئی اپنے نام سے پہچانا جاتا ہے، کوئی اپنے باپ کے نام سے پہچانا جاتا ہے، کوئی اپنی کنیت سے پہچانا جاتا ہے۔ پھر جس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ سند کہاں تک آ کر رکتی ہے، یعنی جو چین آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچتی ہے وہ واقعی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتی ہے، یا وہ صحابی تک پہنچتی ہے صرف، یا تابعی تک۔ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچتی ہے تو وہ باقاعدہ طور پر حدیث ہے، صحیح ہے، مرفوع ہے، اس میں کسی بھی قسم کی کوئی غلطی نہیں۔ اگر صحابی تک پہنچے تو وہ صحابی کا اپنا قول ہوتا ہے، وہ رسول اللہ کی بات نہیں ہوتی، اور اگر تابعی تک پہنچے تو وہ تابعی کا اپنا کلام ہوتا ہے، اپنی بات ہوتی ہے، جس کے بارے میں صحابی نے یا رسول اللہ نے کچھ نہیں کہا ہوتا۔ تو اسی طرح پھر یہ چھٹا مرحلہ ہے، راوی اگر غلط ہو جائے، یعنی اتان پھر راوی ایک ٹاپک ہم نے پڑھا، ہم نے سیکھا کہ اگر کوئی راوی کمزور ہو تو کیا ہوتا ہے، پھر وہ حدیث منکر کہلائی جاتی ہے۔ اگر راوی کچھ چھپا لے تو وہ منقطع بن جاتی ہے۔ اگر راوی کی بات سکہ راویوں سے مختلف ہو تو وہ شاذ کہلاتی ہے۔ سکہ راوی یعنی جن پر پورا اعتبار کیا جائے۔ اور اگر سند میں کوئی راوی گم ہو جائے یا کوئی جھوٹا آ جائے تو ہم اسے مردود حدیث، یعنی ایسی حدیث جو رد کی جائے، مردود حدیث کہتے ہیں۔ یوں ہم نے احادیث کی مختلف اقسام کو دیکھا اور سمجھا، جیسے کہ متصل، مرسل، معلق، منقطع، مرفوع، موقوف، مقطوع وغیرہ، اور بھی ہم نے ایسی بہت سی احادیث کی قسمیں دیکھیں۔ یہ سب وہ اقسام تھیں جنہیں سند یا راویوں کی کسی نہ کسی خامی کی وجہ سے ناقص یا مردود قرار دیا جاتا ہے، یعنی تمام کے تمام، تقریباً کچھ کو چھوڑ کر تمام کی تمام ان میں یا تو کوئی نہ کوئی نقص تھا، یا پھر وہ مردود تھی یعنی رد کی ہوئی احادیث تھی، یا رد کی ہوئی چین تھی، ان میں کوئی نہ کوئی غلطی تھی۔ اس لیے اب بالکل درست وقت ہے کہ آگے ہم نے کیا سیکھنا ہے، ہم مقبول حدیث کی طرف بڑھیں گے۔ یعنی ہم نے پہلے جو بھی احادیث دیکھی، ان کی جو بھی اقسام دیکھی، وہ تقریباً ایسی تھیں، یا تو ان میں کوئی نقص تھا یا وہ رد کی جانے والی حدیث تھی۔ اب ہم مقبول حدیث کی طرف بڑھیں گے تاکہ یہ سمجھ سکیں کہ جب اتنی ساری اقسام ناقابل قبول یا مشکوک ہیں تو پھر قابل اعتماد احادیث کی پہچان کیا ہے۔ یعنی اب ہم ایک نئے باب کی طرف بڑھ رہے ہیں جس کا نام ہے اقسام حدیث از روئے قبول، یعنی حدیث کی وہ اقسام جو قبول کی جاتے ہیں، جنہیں ہم صحیح یا حسن کے طور پر، صحیح یا حسن حدیث کے طور پر پہچانتے ہیں۔ یہ حصہ دراصل اعلیٰ درجے کی احادیث کی پہچان سکھاتا ہے، جو ہم انشاءاللہ اپنے کل کے لیکچر میں شروع کریں گے۔ آج پورا خلاصہ تھا کہ اب تک ہم نے کیا سیکھا ہے۔ کل ملتے ہیں۔ السلام علیکم۔